बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुज़री ज़िंदगी के चंद खूबसूरत वाक़ियात पेश किए जा रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद बीवियाँ थीं और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हर बीवी के पास एक दिन गुजारते, लेकिन बाकी की अज़वाज मुताहरात बारी वाली ज़ौजा के पास इकट्ठी हो जाया करती। इब्ने माजा की रिवायत के मुताबिक एक बार हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बारी थी जब हज़रत ज़ैनब बिला इजाज़त उनके हुजरे में दाखिल हुई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम न था कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी हुजरे में मौजूद हैं, और अंधेरे में आपने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बोली, ये ज़ैनब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ खींच लिया। इस पर उन दोनों यानी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आपस में तकरार शुरू हो गई और उनकी आवाज़ें बुलंद हो गईं। उधर नमाज खड़ी होने लगी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत आयशा को बुला लिया। हज़रत आयशा बोली, अब नमाज अदा करने के बाद मेरे वालिद मुझे खूब डांटेंगे। ऐसा ही हुआ और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें सख्ती से डांटा कि तुम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह से बोलती हो। बारिवायत मुस्लिम। एक बार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के पास आए तो उन्होंने पूछा, आज कहाँ रहे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए हुमैरा, उम्मे सलमा के पास था। कहा, उम्मे सलमा से आपका जी नहीं भरता? मुझे बताएं, अगर आप एक वादी के दो किनारों पर उतरें, एक से घास चुरा ली गई हो और दूसरे किनारे पर कोई घास खाने वाला ना आया हो, तो आप जानवर कहाँ चराना पसंद करेंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जिसका सब्जा चखा ना गया हो। तो आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी कि मैं आपकी दूसरी औरतों की तरह नहीं, मेरे अलावा हर औरत दूसरे मर्द के पास रही है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। बारिवायत बुखारी। शाह रूम मकूकस ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कुबती बांदी हदिया की। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब वो हामिला हुई तो मुझे परेशानी लाहिक हो गई। इब्राहीम की विलादत हुई, लेकिन मारिया को दूध न आता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे के लिए दूध देने वाली भेड़ खरीदी, जिसका दूध पीकर वो मोटा और सुर्ख सफ़ेद हो गया। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहीम को अपनी गर्दन पर उठाकर लाए और पूछा कि आयशा, बच्चे की मुझसे मुशाबिहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने सोतापे की वजह से कहा कि मुझे तो आपसे कोई मुशाबिहत नजर नहीं आती। फरमाया, बच्चे की सेहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने कहा, जो भेड़ों का दूध पीता हो वो ऐसे ही हो जाता है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं उन औरतों से चिढ़ती थी जो अपना आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिबा कर देती थीं। मैं कहती थी, भला कोई औरत अपने तई हिबा कर सकती है? जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों में से जिसको चाहें अलग रखें और जिसे चाहें अपने पास रखें और जिसे चाहें अलग करने के बाद वापस बुला लें, इसमें भी कोई हर्ज नहीं। सूरह अहज़ाब। तो मैंने कहा, मुझे लगता है कि आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में जल्दी करता है। बारिवायत बुखारी, बारिवायत मुस्लिम। इब्ने हजर कहते हैं कि कई सिहाबियात ने अपनी जान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक को निकाह में ना लाए, क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनशा पर मौकूफ था, बशर्ते के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अपने निकाह में लाना चाहें। अल अहज़ाब। इब्ने हजर ने हजरत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वाहिबा होने का भी रद्द किया है। उम्मुल मोमिनीन हजरत सौदा बिनते ज़मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी बारी का दिन हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे दिया था। चुनांचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ 2 दिन क़याम फरमाते। हजरत आयशा फरमाती हैं कि सौदा के अलावा कोई औरत ऐसी नहीं कि मेरा उस जैसे तौर तरीके इख्तियार करने को दिल चाहे, मगर उनमें भी तुंदी थी। बारिवायत मुस्लिम।
ایک بار حضرت صفیہ بنت حی اور حضرت عائشہ میں جھگڑا ہوا، دونوں نے ایک دوسرے کے باپ کو برا بھلا کہا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا تو فرمایا، صفیہ تم ابو بکر کو گالی دے رہی ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج آپس میں رشک و رکابت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روٹھ گئیں، تو میں نے ان سے کہا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں طلاق دیں تو مجھے بڑی امید ہے کہ ان کا رب انہیں بدلے میں تم سے بہتر بیویاں دے گا۔ تو اسی مضمون کی آیت سورہ تحریم میں نازل ہو گئی۔ باروایت بخاری، ایک سفر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے نام قرآن نکلا۔ رات کے سفر میں گفتگو کرنے کے لیے آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اس پر رشک آیا۔ انہوں نے حضرت عائشہ سے کہا، تم میرے اونٹ پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہارا اونٹ پکڑ لیتی ہوں، دیکھتی جاؤ کیا بنتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اونٹ کے پاس گئے اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سلام کیا۔ رات بھر کے سفر کے بعد پڑاؤ کا وقت آیا۔ حضرت عائشہ آپ سے دور رہ گئیں۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکوہ تو نہ کر سکتی تھیں، اس لیے زمین پر اترتے ہی اپنے پاؤں ازخر گھاس میں ڈال دیے جس میں سانپ بچھوؤں کا بسیرا ہوتا ہے، اور رنج کے باعث دعا کرنے لگیں، یا رب ڈھسنے کے لیے مجھ پر کوئی سانپ بچھو ہی مسلط کر دے۔ باروایت بخاری اور باروایت مسلم۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ایک زوجہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھے۔ اتنے میں ایک دوسری بی بی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کھانے پر رکابی بھیجی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے، جس کے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، لانے والے خادم کے ہاتھ پر ایک ضرب لگائی تو رکابی گر کر ٹوٹ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرا ہوا کھانا اور رکابی کے ٹکڑوں کو اکٹھا کیا اور خادم سے فرمایا، تمہاری اماں ام المومنین عائشہ کو رشک آ گیا تھا۔ خادم کو روک کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھر سے نئی رکابی دے کر رخصت کیا۔ باروایت بخاری۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، ایک رات سوتے ہوئے میرا جسم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عائشہ کیا اس رات تم مجھے رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ میں نے کہا، واللہ مجھے آپ کا قرب پسند ہے، تاہم میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام کیا اور رو رو کر قرآن کی تلاوت کی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھے مبارک بھیگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر تلاوت کرتے رہے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو آنسوؤں سے تر ہو گئے۔ پھر لیٹ کر تلاوت کی اور روتے رہے، حتیٰ کہ زمین آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے آئندہ اور گزشتہ کے تمام گناہ معاف نہیں کر دیے؟ فرمایا، بلال پھر میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اس رات یہ آیت نازل فرمائی، یعنی آسمان و زمین کی پیدائش میں، دن رات کی گردش میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں، جو اللہ کا ذکر کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں بجا لاتے ہیں، اور وہ زمین و آسمان کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں، اے ہمارے پروردگار، تو نے یہ سب کچھ باطل پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ آل عمران۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ کمنٹ باکس میں ایک بار درود شریف ٹائپ کر دیجئے۔ میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔